It's brought to you by allaboutmqm.org, the MQM's knowledge base. आबादी में तो शामिल हो नहीं सकते, तो फिर आपका यह मुतालबा कितना जायज रह जाता है। आप कराची की वोटर लिस्ट में भी होना चाहते हैं, कश्मीर की वोटर लिस्ट में भी होना चाहते हैं, ये कैसे मुमकिन है? ये तो मुमकिन नहीं है, क्योंकि अब जो भी मामलात हैं कंप्यूटराइज्ड हैं। तो एक शख्स दो जगह कैसे दर्ज हो सकता है? नहीं हो सकता। अब तो सिस्टम कंप्यूटराइज्ड है। एक जमाने में लोग 10-10 रखते थे शनाख्ती कार्ड, 8-8 पासपोर्ट होते थे। अब वो दौड़ गया। तो ये हमारी वजह से नहीं है। अगर किसी को मुश्किलात पेश आ रही हैं तो टेक्नोलॉजी की वजह से पेश आ रही हैं। तो जनाब डिप्टी स्पीकर, सूरत हाल यह है कि कराची की ओनरशिप किसी के पास नहीं है। कराची एक ऐसा शहर बन गया है कि जिससे वसाइल तो हर एक आदमी हासिल करना चाहता है, मसाइल में हिस्सा डालने को कोई तैयार नहीं है। खुदा के लिए, कराची हैदर अब्बास रिजवी के बाप की जागीर नहीं है। जो कराची में आए, कराची उसका है। जो कराची का मुस्तकिल बाशिंदा बनना चाहता हो, कराची उसका है। मगर खुदा के लिए कराची को अपनाओ भी तो सही, कराची को ओनरशिप भी तो दो। कब तक ये होता रहेगा कि कमाओगे कराची से और लिफाफा पीछे बेचते रहोगे? कब तक मेरे शहर का कैपिटल फ्लाई करता रहेगा? इंडस्ट्री मेरे शहर की तबाह है, बिजली मेरे पास नहीं है, पानी मेरे पास नहीं है, शहर का कंट्रोल मेरे पास नहीं है, अदम तहफ्फुज़ का मैं शिकार हूं। और उसके बाद मैं अपने शहर की ओनरशिप भी नहीं रखता। तो फिर कैसे चलेगा? कैसे चलेगा? किसी कोर कमेटी से यह मसला हल होने वाला नहीं है, किसी पॉलिटिकल पार्टी से यह मसला हल होने वाला नहीं है। यह सीधा सीधा इमरानियात और समाजियात का मसला है। मैं खत्म करता हूं सरकार, मैं खत्म करता हूं कायरा साहब। जो हुक्म, आप मेरे यार हैं और यार गार भी हैं, आपका हुक्म सर आंखों पर। मैं जानता हूं कि मेरी तकरीर लंबी हो गई है, मगर आज कराची का मुकदमा था और छेड़ा भी मैंने नहीं था। बात आई तो मैंने कहा आप तमाम लोग रोशन दिमाग हैं, पाकिस्तान के 342 अफजल तरीन लोग हैं, आप पाकिस्तान के रुअसा और उमरा हैं, आप पाकिस्तान की हुकूमत हैं, आप फैसला कुन लोग हैं। मैं आज अपना मुकदमा तो आपके सामने रखूं। जनाबे डिप्टी स्पीकर, मैं एक बात और करना चाहूंगा। हमारे कुछ दोस्तों को गिला ये है, कुछ दोस्तों को, कि कराची के मामलात में दो बड़ी जमातें एक कोर कमेटी बना के बैठ गई हैं और वो आपस में फैसला कर लेते हैं और हमें मशावरत के लिए नहीं बुलाया जाता। मैं इस बात का जवाब देकर आपसे इजाजत चाहूंगा जनाब डिप्टी स्पीकर। देखिए, जब पॉलिटिकल अरेंजमेंट्स बनते हैं और खास तौर पर किसी दो जमातों में, भाई पीपल्स पार्टी बड़ी जमात है ना सिंध की, उसने सिंध में इत्तेहाद में मौजूद हर पॉलिटिकल पार्टी से पॉलिटिकल अरेंजमेंट्स बनाए हैं और उनके अलग पॉलिटिकल डायलॉग्स हैं और अलग अलग मुआहदे हैं। मिसाल के तौर पर एमक्यूएम से पीपल्स पार्टी ने एमक्यूएम से कुछ मुज़ाकरात की और बातचीत, कुछ नुकात तय हुए। एएनपी से कुछ मामला तय हुए, मुस्लिम लीग फंक्शनल से कुछ मामला तय हुए। अब एमक्यूएम को क्या परेशानी लाहक हो सकती है अगर पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग फंक्शनल के दरमियान कोई कोर कमेटी बने जो इस बात पर मुज़ाकरात करे कि जो मुआहदे तय हुए थे पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग फंक्शनल के दरमियान, उस पर कहां तक अमल दरामद हुआ और कहां पर नहीं हुआ। यह एमक्यूएम का इस्तेकाक नहीं है कि वो
یہ سوچے کہ پیپلز پارٹی اور فنکشنل لیگ کے درمیان کیا کور کمیٹی طے کر رہی ہے. اٹس نان آف MQM's بزنس. تو جو ان معاملات پہ کور کمیٹی بنی ہے, دس از بٹوین پاکستان پیپلز پارٹی اینڈ MQM. جو ہمارے اور پیپلز پارٹی کے درمیان معاہدے ہوئے ہیں اس پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے ہم میٹنگ کرتے ہیں. تو یہ کسی کا حق نہیں ہے کہ اس میں خواہش ظاہر کرے کہ ہمیں بھی شامل کیا جائے. اب اگر پیپلز پارٹی چاہے تو اپنی اتحادی جماعتوں کو ایک جگہ جمع کر کے جو چاہے ڈسکس کر لے, اس پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. ہونا چاہیے, تمام اتحادی جماعتوں کو اعتماد میں لے کر آگے چلنا چاہیے گورنمنٹ کو. دیکھیے جناب ڈپٹی اسپیکر, آخری بات یہ کہ کراچی کا چاہے کوئی پختون مرے, چاہے کوئی مہاجر مرے, چاہے کوئی پنجابی مرے, چاہے کوئی بلوچ سرائکی مرے, چاہے کوئی سندھی مرے, وہ کراچی والا مرتا ہے. اور ہم کراچی والے ہیں. ہم اس طرح نہیں سوچ سکتے کہ کراچی میں یہ پختون مر گیا, یہ مہاجر مر گیا, یہ سندھی مر گیا, یہ بلوچ مر گیا, یا اگر کسی کراچی والے کو کچھ مل رہا ہو تو یہ کیوں نہیں کہا جاتا کہ پختون کو لائٹ مل گئی, بلوچ کو پانی مل گیا, مہاجر کو گیس مل گئی, فلاں کو نوکری مل گئی. یہ رویے کوئی بہت زیادہ بہتری کی طرف نہیں لے کر جاتے جناب ڈپٹی اسپیکر. ہم سب پاکستانی ہیں, ہم سب کراچی والے ہیں اور ہمیں اپنے شہر سے محبت ہے. آخر میں جناب ڈپٹی اسپیکر, چاہے وہ سانحہ عاشورہ ہو, چاہے وہ سانحہ اربعین ہو, کراچی سے کربلا تک اہل تشیع کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. اور صرف کراچی میں نہیں ہو رہا, پورے پاکستان میں ہو رہا ہے. آپ کے اپنے شہر میں جتنی زیادہ ٹارگٹ کلنگ آپ کے شہر میں ہے, پورے پاکستان میں کہیں نہیں ہے. ڈیرہ اسماعیل خان میں پورے پاکستان میں ہو رہا ہے. ANP کے الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیوز کو صوبہ پختونخوا میں ٹارگٹ کل کیا جا رہا ہے. کوئی انکار نہیں کر سکتا اس حقیقت سے. آج شیخ رشید صاحب پر جو قاتلانہ حملہ ہوا وہ ٹارگٹ کلنگ ہے. کل جو اسلام آباد میں پیپلز پارٹی کے ایک کارکن کو پولنگ اسٹیشن کے باہر گولی مار کر شہید کیا گیا, وہ ٹارگٹ کلنگ ہے. جو گجرات میں پرسوں 16 آدمی مرے وہ ٹارگٹ کلنگ ہے. جو کشمیر میں گزشتہ 6 مہینوں میں 200 سے زیادہ لوگ مرے وہ ٹارگٹ کلنگ ہے. جو کوئٹہ میں سریاب روڈ پر ہو رہا ہے, جو وہاں پر ایران جانے والے زائرین کی گاڑیوں پر فائرنگ ہو رہی ہے, وہ ٹارگٹ کلنگ ہے. ٹارگٹ کلنگ تو پورے پاکستان میں ہو رہی ہے. ہم اس ٹارگٹ کلنگ کی مذمت کرتے ہیں. وہ دہشت گرد جو عزاداران حسین کو خوفزدہ کرنے کی کوشش کرنا چاہتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ عزاداران مظلوم کربلا کو وہ ڈرا اور دھمکا لیں گے, وہ پچھلے 1400 برسوں سے اس خام خیالی میں ہے. 1400 برس گزر گئے, عزاداران مظلوم کربلا نہ ڈرے نہ دبے نہ جھکے. اور MQM قائد تحریک جناب الطاف حسین ہر مظلوم کی مدد کے لیے کھڑے ہیں. سانحہ اربعین میں اگر MQM کے ساتھ کارکن شہید ہوئے ہیں تو وہ ان کو خون دینے گئے تھے. ہمارا ناظم شہید ہوا. ہماری دعا ہے کہ میری ان معروضات کو پیش نظر رکھتے ہوئے وفاق پاکستان کراچی کے اوپر اگر مہربانی نہیں کرتا تو رحم کرے اور ہمیں وہ وسائل مہیا کرے
کہ ہم پورے پاکستان میں پاکستانیوں کو اپنے دامن میں سمیٹ کر ان کو تعلیم اور روزگار جیسی اور صحت جیسی سہولتوں سے آراستہ اور پیراستہ کر سکیں. بہت بہت شکریہ جناب. جی شیخ